नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। पिछले हफ्ते जो आयत हमने कवर की थी सूरतुल आराफ 138 से लेकर 151 तक रीकैप देख लेते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की स्ट्रगल का एक दौर जो कि फिरौन और आले फिरौन के साथ था मुकम्मल हुआ। और अब उनकी स्ट्रगल का दूसरा फेज जो कि बनी इसराइल के साथ है, वो बनी इसराइल जिनकी सोच में गुलामी सरायत कर चुकी है, वो शुरू हो रहा है। अभी अभी इस कौम ने एक मोइज़ा देखा कि कैसे समंदर फटा और अल्लाह ने एक रास्ता पानी के अंदर से बनाकर एक तरफ बनी इसराइल को बचा लिया और दूसरी तरफ उनकी आंखों के सामने फिरौनियों को गर्क कर दिया। अब ये लोग सरायती में उतरे हैं और रास्ते में इन्होंने देखा कि एक बुत परस्त कौम बुतों की इबादत कर रही है। तो पहले ही मरहले पर मूसा अलैहिस्सलाम से एक मुजस्सम इलाह की ख्वाहिश कर डाली, जिसको मूसा अलैहिस्सलाम ने सख्ती से रिजेक्ट किया। और साथ ही इनको अल्लाह ताला के एहसान याद करवाए कि किस तरह अल्लाह ने इनको एक अजियतनाक जिंदगी से निजात अता फरमाई थी। फिर मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 40 दिन रात के लिए कोहे तूर पर बुलाया। अल्लाह ताला ने क्योंकि अब बनी इसराइल एक अलग उम्मत बन चुके हैं और उन्होंने अपनी इनफरादी और इज्तिमाई जिंदगियां किस क्राइटेरिया के ऊपर गुजारनी है, वो जाहिर है वो क्राइटेरिया अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। तो वो शरीयत अता करने के लिए अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को बुला लिया। अपने पीछे मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को अपना खलीफा नामजद करके जाते हैं और उनको जिम्मेदारियां भी सौंपते हैं। मगर कौम क्या करती है? क्या वो मुजस्सम इलाह की ख्वाहिश वाकई उनके दिल से वाइप आउट हुई थी? यहीं पे ये सीन रुकता है और उसको रोक कर अब हम ये देखते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला से मुलाकात है और अल्लाह ताला से उनका मुकालमा है। अल्लाह ताला को आंखों से देखने की ख्वाहिश, पहाड़ का तजल्ली बर्दाश्त ना करते हुए रेजा रेजा हो जाना, मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह से माफी मांगना, अल्लाह का मूसा अलैहिस्सलाम को अलवाह अता फरमाना यानी किताब जिनमें हर जरूरी चीज की तफसील थी। और अल्लाह ताला ने किताब देते हुए ये हदायत फरमाई कि किस रवैये की जरूरत होगी किताब की तरफ आने के लिए, रसूल को भी और कौम को भी। फिर अल्लाह ताला ने ये भी वाज़ेह फरमा दिया कि ये कि अल्लाह की आयत से जो तकब्बुर करेंगे वो सीधे रास्ते की तरफ नहीं आएंगे, बल्कि टेढ़े रास्ते इख्तियार करेंगे, फिर उनके अमाल जाया हो जाएंगे। अब दोबारा से, क्योंकि मुझे ये काम तो कोहितूर पे हो रहा है, वापस कैमरा जो है वो हमें लेकर आता है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ, बनी इसराइल की तरफ। और हमें दिखाता है कि वो तो सोने का बछड़ा बनाकर इसको पूजने बैठे हुए हैं। यानी एक गुलाम कौम के अंदर गुलामी का जहर इस हद तक सरायत कर चुका था कि वो उन डिक्टेटर्स का लाइफस्टाइल आइडियलाइज कर रहे थे जिन्होंने इन पर जुल्म की इंतहा कर दी थी। कुछ लोग इनमें से इस जुर्म पर माफी भी मांगते हैं, मगर सब नहीं मांगते। मूसा अलैहिस्सलाम फिर वापस आते हैं तो शदीद गम और गुस्से का इजहार करते हैं। कौम के सरदारों को सरजनिश करते हैं, अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम को तो सख्त डांटते हैं। हारून अलैहिस्सलाम हकीकत वाज़ेह करते हैं कि उन्होंने तो अपना फर्ज निहायत दयानतदारी से निभाने की कोशिश की, लेकिन कौम जिद पे अड़ गई थी और बल्कि इनको इनको कत्ल करने के दर पे थी। तो उन्होंने यही मुनासिब समझा कि मूसा अलैहिस्सलाम के आने का इंतजार किया जाए। तो हकीकत जानकर मूसा अलैहिस्सलाम फिर अपने रब से अपनी और अपने भाई की मगफरत तलब करते हैं और रहमत की दरख्वास्त करते हैं। आज हम जो आयात पढ़ेंगे अल्लाह ताला की तौफीक से, प्लानिंग तो यही है कि 152 से 158 तक हम देखेंगे कि कहानी किस तरह आगे बढ़ती है। लेकिन एक इंतहाई अहम नुक्ता जो आज वाजे होगा कि बनी इसराइल को कब से आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खबर थी। ना सिर्फ इतना बल्कि वो इनकी निशानियों को भी जानते थे। और कब से जानते थे ये भी हम देखेंगे। तो आगाज करते हैं अपने लेसन का। आयत नंबर 152 सूरतुल आराफ, पारा नंबर है हमारा 9। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना इत्तखज़ुल इजला सयनालुहुम गज़बुम मिन रब्बिहिम व दिल्लतुन फिल हयातिद दुनिया व कज़ालिका नज्जिल मुफ्तरीन। बेशक वो लोग जिन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया, अनकरीब उन्हें उनके रब की तरफ से गजब पहुंचेगा और दुनिया की जिंदगी की रुसवाई। इसी तरह हम बदला देते हैं झूठ बांधने वालों को। झूठ बांधने का क्या मतलब है यहाँ पे? शिर्क करना। अल्लाह पे झूठ बांधना क्या है? शिर्क करना। तो बेशक वो लोग जिन्होंने बछड़े को माबूद बनाया, इसका मतलब ये है कि सब लोग तो शामिल नहीं थे उसके अंदर, जैसे हमने देखा भी।
تو ان کو اللہ کی طرف سے غضب پہنچے گا، اور وہ غضب اس دنیا کی زندگی میں پہنچے گا، اور وہ کیسے پہنچا؟ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 54 میں ہم پڑھ کے آئے ہیں کہ ہر قبیلے کے لوگوں نے اپنے ہی قبیلے کے ان لوگوں کو قتل کیا جو کہ بچڑے کی پرستش میں انوالو تھے، اور یہ بہت ہی بڑی رسوائی کی بات تھی قتل کرنے اور قتل ہونے والوں کے لیے۔ اور وجہ کیا بتائے گی کہ اللہ پہ جھوٹ باندھا، یعنی بچڑے کو خدا بنا لیا، توحید کا رد کیا انہوں نے، اور اس افطرا کی پھر یہی سزا ہو سکتی تھی ان کے لیے، بیکاز ان کو پھر قوموں کا کیونکہ امام بنایا گیا تھا، تو یہ کوئی ہلکی بات نہیں تھی جس کو اگنور کر دیا جاتا۔ 153، سوری، 153 جی، والذین عملوا السیئات، اور وہ لوگ جنہوں نے عمل کیے برے، ثم تابوا من بعدها وآمنوا، پھر انہوں نے توبہ کی اور ایمان لیا۔ پہلی بات کیا ہے کہ جنہوں نے برے عمل کیے، اس کے بعد انہوں نے دو کام کیے، توبہ کی اور ایمان لے آئے۔ ان ربک من بعدها لغفور رحیم، تو بے شک آپ کا رب اس کے بعد البتہ بہت بخشنے والا ہے، نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ تو برے عمل کرنے کے بعد توبہ کرنا، اور پھر اس کے بعد اپنے ایمان کی تجدید کرنا، یہ ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ کی بخشش آ جائے گی۔ اب بنی اسرائیل کے قبائل نے پھر یہ کیا بھی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا۔ ایمان کی تجدید کیا ہوگی کہ پھر اس گناہ کی طرف کبھی واپس نہ پلٹے، شرمندگی کا احساس اس قدر زیادہ ہو، تبھی یہ کام ہوگا تو توبہ مکمل ہوگی۔ اب یہاں پہ ہمیں توبہ کی اہمیت نظر آتی ہے کہ یعنی شرک جیسا گناہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کا غضب ہے جس کے اوپر، اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اتنے برے عمل کرنے کے بعد بھی تم توبہ کرو گے تو اللہ جو ہے وہ بخشنے والا ہے اور رحم فرمانے والا ہے۔ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ یہ جو توبہ کی اہمیت ہے نا، یہ کس طریقے سے مطلب ہمیں ہمارے مائنڈ میں نہیں رہتی یہ بات، کہ کچھ لوگ جو فار ایگزامپل کہ بہت پکے دینی شاعر پر ہوتے ہیں، اپنی زندگی میں سختی سے دین پر کاربند ہوتے ہیں، مگر کبھی ان کی زندگی میں کبھی حالات اور کبھی بری صحبت کی وجہ سے یہ حالات آ جاتے ہیں کہ وہ 180 ڈگریز کا ٹرن لے لیتے ہیں اور لائن اپنی بدل لیتے ہیں۔ اب انہیں اگر کوئی یاد کروائے کہ کم از کم یہ تو نہ کرو جو تم کر رہے ہو، تمہیں یاد نہیں کہ تم کس طرح کے لوگ تھے اور تم کیا ہو گئے ہو اب، تو ان کا جواب عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ اب ہم سے بہت کچھ غلط ہو گیا ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، یعنی ہماری واپسی کا اب کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ واپس لوٹنا بھی چاہتے ہیں لیکن دل کے اندر مایوسی آ چکی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے جو کہ مومنوں کے لیے بہت بڑی امید ہے۔ تو ہمارا دین انسان کو مایوسی کے گڑھے سے نکال کر امید کی روشنی میں رکھتا ہے کہ ایک جگہ پہ سٹک اپ مت ہو جاؤ، آگے بڑھو، کیونکہ اور کیوں ہے یہ سب؟ کیونکہ ہمارا رب بہت بخشنے والا ہے، غفور اور رحیم ہے، بہت بخشنے والا ہے اور بہت زیادہ رحمت فرمانے والا ہے۔ تو توبہ کی جو توفیق بھی وہ دیتا ہے، اور یہ جو توبہ کا دروازہ بھی اس نے کھلا رکھا ہے، یہ اس کی یہ شان غفاری اور شان رحیمی ہی تو ہے، اور کیا ہے یہ؟ 154، وَلَمَّا سَكَتَ عَن مُوسَى الْغَضَبُ أَخَذَ الْأَلْوَاحَ، اور جب تھم گیا موسیٰ سے غضب تو اس نے لے لی تختیاں۔ وفی نسختها ہدی ورحمۃ للذین هم لربهم یرہبون، اور اس کی تحریر میں ہدایت اور رحمت تھی ان لوگوں کے لیے وہ جو اپنے رب سے ڈرنے والے تھے۔ نسختها، اس کو انڈرلائن کرنا ہے۔ تو اب ان مشرکوں کے انجام پر کچھ غور کرنے کے بعد پچھلے منظر سے جا کے کہانی جڑتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ٹرانزیشن چل رہی ہے ڈفرنٹ سینز کے اندر۔ تو پچھلے منظر سے اب کہانی جڑتی ہے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام تو اصل میں اللہ تعالیٰ نے ان کو کوہ طور پر بلایا تھا تختیاں دینے کے لیے جس پہ شریعت کے احکامات تھے، لیکن چونکہ وہ ان کو ایک طرح سے ایمرجنسی میں واپس آنا پڑا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کہ پیچھے قوم نے کیا حرکت کر ڈالی ہے، تو واپس آئے تو ہم نے ان کا ریئیکشن بھی دیکھا جو کہ ظاہر ہے کہ بہت ہی نیچرل ریئیکشن بھی تھا۔ تو اب جو ہے وہ اس کے بعد یہاں سے وہ سین جو ہے نا اس طرف جا رہا ہے دوبارہ سے، کہ اور غضب اور غصہ، وہ غضب کا لفظ یہاں پر آیا ہے، تو غضب ایک یعنی غصے کی انٹینس سٹیٹ ہے۔ تو غضب یا غصہ جو بھی یہ ایموشنز ہیں یہ وقتی طور پر ہوتے ہیں، اور وہ اس خاص وقت میں انسان کو ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں، لیکن پھر ہمیشہ نہیں رہتے۔ تو اب موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ نارمل ہو چکے ہیں، تو غصے کی وجہ سے اس وقت کیا کیا تھا انہوں نے؟ ان الواح کو انہوں نے سائڈ پہ کہیں ڈال دیا تھا، تو ان کو اب موسیٰ علیہ السلام نے اٹھا لیا ہے، کیونکہ رسالت کے منصب کا تقاضا بھی یہی تھا کہ رسول اپنے رب کے پیغامات بھی اپنی قوم تک پہنچائے۔ نسخہ، نسخہ ہوتا ہے کسی تحریر کی حرف بحرف نقل، کسی تحریر کی حرف بحرف نقل کو نسخہ کہتے ہیں۔ تو جو تورات ہے وہ انہی الواح کی کاپی تھی، تو اس نسخے میں یعنی تورات میں کیا تھا؟ ہدایت اور رحمت۔ کیا لنک ہوگا دونوں کا آپس میں؟ یعنی جو اس ہدایت پر عمل کرے گا اس کے لیے رحمت ہوگی،
या फिर ये हदायत इंसानों पर अल्लाह की रहमत है, कि जो अल्लाह हदायत भेजता है इंसानों के लिए वो अल्लाह की असल में रहमत है। तो दोनों माना हो सकते हैं। लेकिन किसके लिए होगी ये? जो अपने रब से डरने वाले हैं। तो पता चले जी, जो पहले ही डरने वाले हैं उनको क्या जरूरत है इसकी। ये बिल्कुल ऐसी ही बात है जो सूरत अल बकरा की दूसरी आयत में हमने पढ़ा था कि दालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, लेकिन हिदायत किसके लिए? मुत्तकियों के लिए। तो अब क्या है, मुत्तकियों के लिए हिदायत कैसे है कि बाकी इंसानियत के लिए नहीं है? तो है, जरूर है। लेकिन फायदा इस हिदायत से कौन उठाएंगे? वो जो मुत्तकी होंगे। और मुत्तकियों का जिक्र वहां पे आया तो तकवा का एक मतलब हम काफी वसत में तकवा को डिस्कस करते रहे हैं। तो एक मतलब डर भी होता है अपने रब का, और यहाँ पे वो डर वाला अल्फाज आए हैं कि यरहबून, जो अपने रब से डरते हैं। अगली आयत देखते हैं 155। अब एक दफा तो कुछ लोगों ने तौबा कर ली। वख्तारा मूसा कौमहू सिबईना रजुलन लिमीक़ातिना, और मुंतखब किए मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से 70 आदमी हमारे मुकर्रर वक्त के लिए। फलम्मा अखज़तहुमुर रजफा, फिर जब उनको जलजले ने पकड़ लिया। यानी अब दोबारा से अब मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर जा रहे हैं। और इस वक्त फिर वो लीमियक़ातिना का मतलब टाइम एंड प्लेस दोनों अपॉइंटेड हैं। ठीक है, अपॉइंटमेंट ली हुई है रब रब से, और जगह भी मुतय्यन है। कोहे तूर ही है, वही जगह है जहां जाएंगे। तो दोबारा से वो तूर पे जाने का वाकया है, क्योंकि हमने देखा कौम ने शिरक किया, मुर्तद हो गए, लोगों को कत्ल किया गया। ये तो पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप था कि अब इज्तिमाई तौबा करनी है अल्लाह के हुजूर जाकर। तो कहा जाता है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने यानी यहाँ पे तो कुरान का बयान है बल्कि कि 70 लोग मूसा अलैहिस्सलाम ने सिलेक्ट किए, जो कि सरकर्दा लोग थे उनके कबाइल के। और अल्लाह ताला से जो है वो, जैसे पहले बात हुई, अपॉइंटमेंट ले ली गई थी। तो ये जब सब तूर पर पहुंचे तो अब वहां पे क्या हुआ, आप देखिए यहाँ पे कि उनको जल्जले ने पकड़ लिया। अब आयत को हमें यहीं तक डिस्कस करना है, लेकिन आगे अब मैं आपको लेके इसलिए चलती हूँ, इसका एक लिंक बनेगा। कौला रब्बी लौ शीता अहलकतहुम मिन क़ब्लु व इय्याय, इसने कहा ए मेरे रब, अगर तू चाहता तो तू इनको और मुझे पहले ही हलाक कर देता। का क्या मतलब है कि जब जल्जले ने उनको पकड़ा तो वो मर गए थे, वो हलाक हो गए थे। तो मुख्तलिफ आरा हैं वैसे इसके अंदर, अगर मुफस्सिरीन में देखें, कुछ लोग कहते हैं कि वो मतलब अल्लाह ताला ने अपना अल्लाह ताला ने जो है वो अपना एक जलाल जाहिर किया था जल्जले की सूरत में, ताकि बनी इसराइल के लीडरों को याद दहानी हो जाए कि जिस रब्बुल आलमीन से इनका मामला है वो जहो जलाल में कैसा है। लेकिन अल्लाह के जहो जलाल की ये अदना सी झलक थी कि ये जो लीडरान है वो तो, माइक ऑफ रखिएगा प्लीज, ये जो लीडरान है ये इनकी हलाकत हो गई। अल बकरा की जो आयत है ना, आयत नंबर 55, उसमें भी आप देखें, और अगर आप पीछे से तरतीब, चूंकि हम पढ़ के आए हैं इसलिए मैं बहुत डिटेल में तो वहां पे नहीं जाऊंगी, लेकिन वहां पे भी जो वाकयात की तरतीब है उसमें ये मिलेगा आपको कि पहले बछड़े की पूजा की, उसके बाद ये वाली आयत जो मैं आपके सामने पढ़ने लगी हूँ। इस कुल तुम या मूसा, जब तुमने कहा था ए मूसा, लन नुमिना लका हत्ता नरल्लाहु जहरतन फअखज़तहुमुस्साइक़ा व अंतुम तंजुरून थुम्मा बअसनाकुम मिन बादि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। और जब तुमने कहा था मूसा, हम तो हरगिज तुम पर ईमान नहीं लाएंगे यहाँ तक कि हम अल्लाह को अपने सामने ना देख लें। तो उनको एक साइका ने पकड़ लिया था, यानी एक कड़क ने पकड़ लिया था, और तुम सब वो देख रहे थे। फिर अल्लाह ताला ने तुमको जिंदा करके उठा दिया तुम्हारी मौत के बाद, ताकि तुम शुक्र अदा करो। तो इन ये आयत जो भी सूरह बकरा की हैं, अगर इसी से लिंक कर रही हैं तो फिर तो वाकई पता चलता है कि मर गए थे और अल्लाह ताला ने फिर इनको जिंदा किया है। लेकिन जब ये मर चुके हैं तो हुआ क्या, कि फिर अब मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये तो सारे हलाक हो गए। अब इसमें ना मुख्तलिफ आरा यहाँ पे भी आपको हमें मिल जाती हैं। एक तो ये है कि जब ये 70 लोग गए हैं मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, तो जो बाइबल का अकाउंट है उसमें तो यहाँ इस तरह से बात की जाती है कि पहाड़ को ना एक बादल ने अपनी लपेट में ले लिया था, और मूसा अलैहिस्सलाम उस बादल के अंदर दाखिल हो गए थे। ये लोग थोड़े से बाहर थे उसके। मूसा अलैहिस्सलाम अपने रब से कलाम कर रहे थे, और ये लोग जो है इनको कहा गया था कि आप दुआएं मांगते रहें यहाँ पे, या दुआएं मांगते रहें, और एक जगह पे है कि सजदी की हालत पे रहें। लेकिन इनको कुछ ना कुछ आवाज जो है वो आ रही थी उस कॉन्वर्सेशन की, पूरी तरह से तो नहीं लेकिन कुछ आ रही थी। तो उसके बाद जब मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए तो उन्होंने ये जिद लगा ली कि हम भी अल्लाह ताला को देखेंगे। तो अब अल्लाह को कैसे देख सकते हैं हम? अभी पीछे हमने क्या पढ़ा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने भी तो ये ख्वाहिश की थी। तो अल्लाह ताला ने उनको एक डेमोन्स्ट्रेशन दी,
हालांकि अब देखें, रसूल तो अल्लाह का चुना हुआ नुमाइंदा होता है ना, अल्लाह ताला खुद चुनते हैं उसको। और अल्लाह ताला रसूल को गैब की बहुत सारे जो मुशाहिदात हैं वो करवाते हैं, ताकि वो इल्मुल यकीन हासिल करें और उसी कन्विक्शन के साथ फिर लोगों को दीन का पैगाम दे। तो अगर रसूल नहीं देख सका और वो पहाड़ के ऊपर तजल्ली डाली, उसका ये हशर हुआ, तो आम लोग तो नहीं देख सकते अल्लाह ताला को। तो खैर, अब उस दौरान हुआ क्या कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अब अल्लाह ताला से मुखातिब हैं और दुआ मांगते हैं। क़ाल रब्बी लौ शिता लक्तहुम मिन क़ब्लु व इय्या, कहते हैं या अल्लाह अगर तू चाहता तो उससे पहले मुझे भी हलाक कर देता और इनको भी। अतुहलिकुना बिमा फ़अल सुफ़हाउ मिन्ना, क्या तू हलाक करता है हमें बवजह इसके कि कुछ नादानों ने हम में से कुछ हरकत की। यानी फरियाद कर रहे हैं, और मतलब ये है कि अगर आपने यही करना था तो आप इनको और मुझे पहले ही हलाक कर सकते थे। और अगर मेरे रब, ये कसूर उस कसूर की सजा के तौर पर है जो हमारी कौम के कुछ बेवकूफों ने कर दिया था, तो अब हम आपसे माफी तलब करने आए थे। तो आप ही हमें अब शर्फे और दूसरी बात यह है कि आपने ही हमें यानी अपॉइंटमेंट तो आपने हमें दी है खुद, और शर्फे बारियाबी भी बख्शा है। तो ये तो आपकी रहमत से दूर है कि कुछ लोगों की सजा सबको मिले। आगे जो बात है वो क्या कर रहे हैं, हम कंटिन्यू कैसे कर रहे हैं। इन हिया इल्ला फितनतुक, नहीं है ये मगर तेरी आजमाइश। तो दिल्लु बिहा मन तशाउ व तहदी मन तशा, तू इसके साथ जिसे चाहता है हदायत देता है, गुमराह करता है, और जिसे चाहता है हदायत देता है। अंत वलीयुना, तू ही हमारा दोस्त है। फगफिर लना, बस हमें बख्श दे। वरहमना, और हम पर रहम फरमा। अंता, और तू खैरुल गाफिरीन, सबसे बेहतर यानी बख्शने वाला है। तो फितना का लफ्ज अब यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम ने इसलिए इस्तेमाल किया है कि यही लफ्ज ये वाकया जो है ना, ये सूरह तौहा में भी है। तो सूरह तौहा में अल्लाह ताला ने मूसा को अलैहिस्सलाम को बताया था कि हमने तुम्हारी कौम को फितने में डाल दिया है। यानी मूसा अलैहिस्सलाम जब तूर पे गए तो डिटेल हमें वहां से मिलती है कि हमने, तुम यहाँ पे आए हो और हमने तुम्हारी कौम को फितने में डाल दिया और सामरी ने उन्हें गुमराह कर दिया। कौन सी गुमराही थी वो? यही बछड़े की, बछड़े को बनाना और फिर उसकी इबादत करना शुरू कर देना। तो उसी चीज का तस्करा जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम कर रहे हैं। तो मुराद ये है कि ये तो या अल्लाह आपकी तरफ से आजमाइश थी, और आपकी दी हुई आजमाइश से तो वही लोग पार हो सकते हैं जिनको आप तौफीक बख्शते हैं। तो जो इससे महरूम होते हैं वो तो गुमराह हो जाते हैं। और यहाँ पे अल्लाह ताला की वही सुन्नत बयान हो रही है जो हदायत और गुमराही के कॉन्टेक्स्ट में है। हमारी, हम पढ़ भी चुके हैं कि वो अच्छा वक्त देकर भी और बुरा वक्त देकर भी लोगों की आजमाइश करता है। और फिर उस वक्त को पहचानते हुए जो लोग उसके ऊपर पूरा उतरते हैं, जाहिर है या तो फिर गुमराही की तरफ चले जाते हैं, जो साबित कदम नहीं रहते। और कुछ ऐसे हैं जो कि जैसे अभी हमने देखा भी इस वाकये में कि बहुत सारे लोग इसमें मुब्तला हुए, इसमें गुमराही का शिकार हुए, इस बछड़े की परस्तिश के अंदर आ गए। कुछ लोगों ने उसमें मुब्तला होने के बाद तौबा कर ली, जो कि हमने लास्ट सेशन में पढ़ा था। और हमने ये भी पढ़ा कि सब आए भी नहीं थे, कुछ रह गए थे। तो हालांकि फितना तो सारी कौम के सामने ही प्रेजेंट किया गया था। तो मूसा अलैहिस्सलाम ये सारी बात निहायत अदब से अल्लाह ताला के हुजूर में पेश कर रहे हैं, और आखिर में कहते हैं कि हम तो आजिज हैं या अल्लाह, हम तो कोई ताकत नहीं रखते, और तू ही है, यानी मुखलिस दोस्त तो तू ही है, लिहाजा हम पे रहम फरमा। और ये कि तू ही सबसे बेहतर बख्शने वाला है। ये नहीं कहा कि तू सबसे बेहतर रहम करने वाला है, ये कहा है कि बख्शने वाला है। क्यों? क्योंकि कसूर की माफी मांगी जाती है ना, और फिर तजदीद ईमान किया जाता है, जैसे कि अभी हमने 153 में पढ़ा। तो फिर अल्लाह की एक दफा माफी जब मिल जाती है अल्लाह की तरफ से, तो फिर अल्लाह की रहमत भी आ जाती है। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ मैं आपको यहाँ पे याद करवाऊंगी। क्या दुआ थी वो? रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। तो पहले क्या है? तगफिर लना, पहले उन्होंने भी मगफिरत मांगी है, उसके बाद उन्होंने अल्लाह का रहम मांगा है कि अल्लाह की मगफिरत आ गई तो रहम भी आ जाएगा यकीनन। और अल्लाह ताला को कि सबसे बेहतरीन बख्शने वाला तो तू ही है। अभी दुआ कंटिन्यूड है उनकी, और आगे क्या फरमाते हैं 156 में देखिए। वक्तुब लना फी हाजिहि दुनिया हसनतम व फिल आखिरह इन्ना हुदना इलैक, और लिख दे हमारे लिए इस दुनिया की भलाई, हसना, हसना को अंडरलाइन कर लीजिए, व फिल आखिरह, और आखिरत में भी, बेशक हमने तेरी ही तरफ रुजू किया। हुदना को भी अंडरलाइन कर लीजिए। हसना का मतलब इस आयत के कॉन्टेक्स्ट में ये होगा कि हम सिर्फ तेरी दी हुई हदायत को फॉलो करें और उसको ना छोड़ें। या अल्लाह हमें इस चीज की तौफीक अता फरमा। और इस हदायत से जाहिर है ये जो हदायत अल्लाह ताला देता है उससे कब फायदा उठाया जा सकता है? इसी दुनिया में फायदा उठाना है ना उससे। तो अगर दुनिया में फायदा उठा लिया किसी ने उस हदायत से,
تو آخرت میں بھی بھلائی پھر مل جائے گی۔ تو ہدنا جو ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کی طرف محبت کی وجہ سے پلٹنا، رجوع کرنا، توبہ کرنے کے معنی میں بھی آتا ہے۔ اس کا روٹ اس سے یعنی آپ کہیں گے ایک فعل اور نکلتا ہے، ہادا یہودو، یہود، ہادا یہود، یہود کون ہے؟ بنی اسرائیلی کی ایک شاخ ہے نا۔ تو ایک طرح سے یہود کی طرف بھی اشارہ ہے کہ اگر تم نے اپنے لیے یہ ٹائٹل منتخب کیا ہے، یعنی یہودی ہونے کا، ہد ناول سے، تو اگر تمہیں کچھ خیال ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے، تو پھر اپنے اس ٹائٹل کی لاج رکھو، کیونکہ تم نے اپنا نام خود ہی رکھا ہے۔ مراد یہ ہے کہ ہم ہم سے کوئی غلطی ہو جائے اور ہم تیری طرف رجوع کریں، یعنی ہمیں اس چیز کی توفیق عطا فرما۔ اور انہوں نے پھر رجوع کیا، یعنی اب موسیٰ علیہ السلام اپنی پوری قوم کے بہاف پہ یہ بات کریں نا، ہدنا۔ اب دیکھیں ہم نے، حالانکہ باقی لوگ تو ادھر پڑے ہوئے ہیں ابھی، تو دعا کا قاعدہ بھی ہمیں یہاں پہ معلوم ہوا، اور ایک اور دعا بھی ہو سکتا ہے یہ پڑھتے ہوئے آپ کے مائنڈ میں آ گئی ہو۔ کون سی تھی وہ؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ کس کی دعا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اور یہ جو دعا ابھی ہم پڑھیں یہ موسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے، تو الفاظ بھی آپ دیکھیں ملتے جلتے ہیں اس میں۔ اور درست رویہ بھی یہی ہے کہ، اور حقیقت بھی کہ انسان کے لیے کوئی اور ٹھکانہ تو ہے بھی نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کو کے ساتھ سرکشی کرے تو پھر جائے گا کہاں؟ اب موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا جواب اللہ تعالیٰ یہاں پہ دے رہے ہیں۔ قولا، فرمایا، عذابی اصیب بھی من اشاء، فرمایا عذاب میرا میں اس کو پہنچاتا ہوں جس کے لیے میں چاہتا ہوں۔ یعنی موسیٰ علیہ السلام کی ایک ایک چیز اور یہاں پہ نوٹ کر لیں دعا کے ضمن میں، کہ جیسے میں نے کہا تھا نا کہ موسیٰ علیہ السلام تو اب مطلب پوری قوم کے بھی ہاف پہ دعا کر رہے ہیں نا اللہ تعالیٰ سے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی اپنے قوم کے ساتھ یہ ایک محبت کی علامت ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگی ہے۔ اور وہ بھلائی کیسے ملے گی ان کو؟ اسی بھلائی کا تذکرہ ابھی ہم پڑھیں گے، یہ جو یہاں سے ابھی ہمارا آیت کا حصہ سٹارٹ ہو رہا ہے 156 کا، قول عذابی سے، اور آگے 157 میں بھی، کہ کیسے بنی اسرائیل جو ہے نا وہ دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کے لیے اپنے آپ کو مستحق بنا سکتی ہے۔ خیر، جواب میں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے عذاب اور رحمت کا ضابطہ یا طریقہ، یا آپ کہیں کہ اپنا قانون بتا دیا ہے۔ اور اس کے پہلے حصے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عذاب میں جس کو چاہتا ہوں پہنچاتا ہوں۔ اور اللہ کی جو چاہت ہے نا، یہ جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں جس کو چاہتا ہوں عذاب پہنچاتا ہوں، اللہ کی چاہت اس کی حکمت اور اس کے عدل کے تحت ہے۔ تو پھر اس کے یہ معنی ہوئے کہ میں اپنا عذاب صرف اس پر نازل کرتا ہوں جو میرے انصاف کے قانون کے تحت اس کے حقدار بنتے ہیں۔ اور اللہ کا قانون اور قانون انصاف کیا ہے؟ سورۃ الانعام میں ہم نے پڑھا تھا کہ اگر اللہ کا عذاب آ گیا تو کیا ظالموں کے سوا کوئی اور بھی ہلاک ہوگا؟ تو اللہ کا جو قانون انصاف ہے وہ تو یہی کہتا ہے کہ صرف ظالموں کے لیے سزا ہے۔ تو عذاب جو ہے نا وہ کس کے لیے ہوگا؟ وہ جس کے لیے، جب کہتے ہیں نا وہ جو میں چاہتا ہوں، تو وہ وہی لوگ ہوں گے جو عذاب کے لیے اپنے آپ کو کوالیفائی کر چکے ہوں گے۔ اب رحمت کا ضابطہ کیا ہے، وہ کس کے لیے ہوگی؟ تو آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آیت کی طرف دوبارہ دیکھیں، وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، اور میری رحمت چھائی ہوئی ہے ہر چیز کے اوپر۔ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ۔ یہ والی جو دونوں آیات اگلی بھی یہ کافی غور کرنے والی ہیں۔ اور میری رحمت چھائی ہوئی ہے ہر چیز پر، پس میں اسے ضرور لکھوں گا ان لوگوں کے لیے۔ کن لوگوں کے لیے؟ نوٹ کرنا ہے، یتقون، جو تقوی اختیار کرتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ، اور جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، والذین هم بآیاتنا یؤمنون، اور وہ جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں۔ تو اس آیت میں نا دو طرح کی رحمتوں کا ذکر ہے۔ ایک تو وہ عام رحمت ہے جو اللہ کی ہر چیز پر ہے، جیسے ابھی اوپر اللہ تعالیٰ نے کیا بات کی پہلی، وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، کہ میری رحمت جو ہے نا وہ تو ہر چیز پہ چھائی ہوئی، یہ وہ عام رحمت ہے اللہ کی۔ جیسے کہ جس چیز کو بھی اللہ تعالیٰ نے وجود بخشا ہے تو وہ اللہ کے رزق سے فائدہ اٹھا رہی ہے، امیر ہو، غریب ہو، کافر، مسلمان، ان سب کے پاس جو کچھ ہے وہ اسی رحمت عام کی وجہ سے ہے۔ ایک ہے رحمت خاص، جس کے لیے اللہ نے فرمایا کہ میں اسے ضرور لکھوں گا۔ کن کے لیے؟ نمبر 1 جو تقوی کرنے والے ہوں گے، نمبر 2 جو زکوٰۃ دینے والے ہوں گے، اور نمبر 3 جو اللہ کی آیات پر ایمان رکھنے والے ہوں گے۔
फोकस ज्यादा किस पे है यहाँ पे? ईमान पर। अल्लाह ताला इस तरह भी फरमा सकते थे। आपने इस आयत को देखना है, लिल्लाजीना से। मैं दोबारा से इसको देखती हूँ, पढ़ती हूँ इसी आयत को। फसाअक्तुबू, हा से आगे देखिए, लिल्लज़ीना यत्तकूना व यूतूना ज़काता वल्लज़ीना हुम बिआयातिना युमिनून। ठीक है, ये आयत है। अब ये आप इसको देखते जाइए, मैं जो पढ़ रही हूँ उससे उसमें आपने फर्क करना है। लिल्लज़ीना यत्तकूना व यूतूना ज़काता व युमिनूना बिआयातिना। ठीक है, लेकिन ऐसा अल्लाह ताला ने नहीं कहा, बल्कि क्या ऐड किया है? क्योंकि देखें, यत्तकूना में भी, वयूतूना में भी, इसमें भी यानी सारे वर्ब्स चल रहे हैं, और वर्बल रेपुटेशन को देखें तो आगे ये होना चाहिए था कि वो यूमिनूना भी आयातिना। लेकिन अल्लाह ताला ने उसको अलग से मेंशन किया, वल्लज़ीना हुम भी आयातिना यूमिन, कि वो लोग जो मेरी आयत पर, वो हुम का भी जो है ना लफ्ज, वो भी आप नोट कीजिए। हालांकि ये तकूना में भी हुम शामिल है, यूतूना में भी हुम अंदर छुपा हुआ है, और यूमिनूना में भी हुम छुपा हुआ है, लेकिन उसको अलग से भी अल्लाह ताला ने मेंशन किया। यानी अलग इसम मौसूल और हुम की जमीर भी। तो रहमत किन के लिए है? जो ईमान लाएंगे अल्लाह की आयत पर। कौन सी आयत? इसका जिक्र अगली आयत में होगा। यहाँ तकवा के बाद सलात का जिक्र नहीं आया आया, जो कि आमतौर पे हम देखते हैं। किसका जिक्र आया है? जक़ात का। इसकी क्या हिकमत है? ये भी आगे अगली आयत में जाके खुलती है। तो अगली आयत देखते हैं, फिर उसके बाद हमें पता चलता जाएगा कि किस तरह से ये दोनों चीजें अनफोल्ड होंगी। 157। ये अभी वो जो बातें अल्लाह ताला बता रहे हैं ना, कि मैं अपनी रहमत किन के लिए लिखूंगा, अब वो बात जारी है यहाँ पे। ठीक है। और अल्लाह, आप देखिए, अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मिय्यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौराती वल इंजील। अल्लाह ताला कहते हैं कि वो लोग जो पैरवी करेंगे उस रसूल नबी की जो उम्मी है, वो जो उसे लिखा हुआ पाते हैं अपने पास तौरात में और इंजील में। यानी अल्लाजीना का इसम जो पहले आयत के बिल्कुल स्टार्ट में है, वो क्या शो करता है? किन लोगों की बात हो रही है? जिनका जिक्र पिछली आयत में गुजर चुका है। तो पहले हम तीन अल्फाज को देखेंगे, रसूल, नबी और उम्मी। और ये बड़ी तरतीब से हैं। रसूल, हमें पता है कि अल्लाह ताला के पैगाम पहुंचाने वाला होता है, अपनी कौम के लिए हुज्जत और अदालत होता है रसूल। इसी के जरिए कौम पर इत्माम हुज्जत किया जाता है। अगर कौम ईमान ना लाए तो लाजिमन वो कौम तबाह कर ली जाती है। ये बात हम अंबाउ रसूल में पढ़ के आए हैं। रसूल और उसके साथियों को गलबा हासिल होता है, चाहे वो गलबा रसूल के इस दुनिया से चले जाने के बाद ही क्यों ना हो। नबी के लिए इन खसूसियात का होना जरूरी नहीं है। ठीक है, दूसरा लफ्ज नबी है। हर रसूल नबी होता है, मगर हर नबी रसूल नहीं होता। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि हर हार्ट सर्जन, यानी हर दिल का डॉक्टर, ठीक है, हाँ, उससे मेरी ये मुराद, हर हार्ट सर्जन डॉक्टर होता है, लेकिन सारे डॉक्टर हार्ट सर्जन नहीं होते। यही बात मैंने अभी यहाँ पे की है, कि हर रसूल नबी होता है, लेकिन हर नबी रसूल नहीं होता। यानी नबी आम है, रसूल खास है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे डॉक्टर आम है और हार्ट सर्जन खास है। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल भी हैं और नबी भी। अब अगला आखिरी लफ्ज क्या रह गया? उम्मी। उम्मी का एक मतलब जो हम बहुत पहले से जानते हैं, वो तो ये है कि अनलेटर्ड, अनपढ़। अरबों को ना उम्मीयून कहा जाता था। उसकी क्या वजूहात है? नंबर वन, कि एक बहुत लंबा अरसा इन पर गुजर चुका था कि इनके ऊपर कोई आसमानी रहनुमाई नहीं आई थी। एक तो ये वजह थी जिसकी वजह से इनको उम्मीयून क्या कहा जाता था। और कैसे हम इसको वेरीफाई कर सकते हैं? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद इन पे बहुत लंबा अरसा गुजरा, अभी हम डिस्कस भी कर लेंगे इसको। तो कोई रसूल नहीं आया। दूसरी वजह क्या थी? कि इन पर किसी बैरूनी ताकत ने हुकूमत नहीं की। तो ये भी उम्मीयून के माना में आते हैं। तो अब वापस आते हैं उम्मी की तरफ। तो अब देखिए कि उम्मियों में से एक रसूल भेजा, इसलिए वो उम्मी कहा गया उनको। तो अदरवाइज आप देखिए कि अगर ये कहे ना कि उम्मियों का मतलब अनपढ़ है, तो फिर सारे अरब जो है वो अनपढ़ नहीं थे। क्योंकि हम उनकी शायरी के जो रिकॉर्ड्स हैं वो आज भी मिल जाते हैं। इसके अलावा हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा पढ़ी लिखी थी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सारे सहाबा थे, वो पढ़े लिखे थे। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकिन पढ़े लिखे नहीं थे।
وہ تو قرآن خود بتاتا ہے نا کہ آپ کو نہیں پتا تھا کہ وہی کیا ہوتی ہے، آپ کو نہیں پتا تھا کہ کتاب کیا ہوتی ہے. تو وہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا اظہار کیا. لیکن اس سے یہ میننگ لے لینا کہ سارے ہی وہ ان پڑھ جاہل لوگ تھے، تو ایسی بات نہیں ہے. اچھا، بنی اسرائیل جو ہے وہ اپنے سوا باقی اقوام کو جینٹائلز کہتے تھے. چونکہ حضرت اسماعیل کے بعد کوئی رسول عربوں میں نہیں آیا تھا، اور پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ان بہت ٹائم کے بعد ہوئی، جبکہ اسی عرصے کے پیرالل بنی اسرائیل میں نبوت کا ایک بہت لمبا سلسلہ چل رہا تھا. تو بنی اسرائیل بنی اسماعیل کو امیین کہتے تھے. اور یہ ہم سورہ آل عمران کی آیت نمبر 75 میں بھی پڑھ کے آئے ہیں کہ بنی اسرائیل کا امیوں کے بارے میں کیا عقیدہ تھا. لیسا علیہا فی الامیین سبیل، کہ امیوں کے بارے میں ہم سے کوئی مواخذہ نہیں ہوگا اللہ کے ہاں. وہ یہ عقیدہ رکھتے تھے ان کے ساتھ جو مرضی کر لو نا، اللہ تعالیٰ ہم سے نہیں پوچھے گا. تو اب ان امیوں میں رسول آخر الزماں آ چکے ہیں. تو یہ لوگ جو ہیں وہ تحقیر سے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی امی کہتے تھے کہ یہ ان پڑھ نبی ہیں. ان کا یہ مطلب تھا، یا پھر اس طرح کی قوم پہ آئے ہیں جن پہ کبھی کوئی آسمانی ہدایت آئی نہیں لمبے عرصے تک. خیر، اب آیت کی طرف چلتے ہیں. اب دیکھیں کہ یہ بات، دوبارہ سے آپ اس بات کو دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کیا بات کر رہے ہیں. کہ وہ لوگ جو اس نبی امی کی پیروی کریں گے جس کو وہ اپنی کتابوں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں. یہ بات اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ طور پہاڑ کے اوپر کر رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو ابھی ابھی شریعت عطا ہوئی ہے. اللہ کہتا ہے میری رحمت ان کے لیے ہوگی جو اس رسول کی پیروی کریں گے جو امی ہوگا. یعنی کون؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا ذکر تورات میں بھی ہے اور انجیل میں بھی. ذرا غور کریں کہ اللہ نے اپنی رحمت کو نبی امی کی پیروی کے ساتھ جوڑ دیا ہے، جنہوں نے 26 سال کے بعد آنا ہے. تو بنی اسرائیل کو ان کا آبجیکٹو بتا دیا گیا. رحمت چاہیے، یہ آبجیکٹو ہے، تمہیں یہاں پہنچنا ہوگا. اور یہ بہت حیرت انگیز بات ہے. اور ظاہر ہے وہاں تک پہنچنے کے لیے تمہیں کیا کیا کرنا ہوگا. تمہیں ابھی سے اپنا مائنڈ میک اپ کر کے چلنا ہوگا کہ ہاں ایک آخری نبی آئے گا اور ہم نے اس کے اوپر ایمان لانا ہے. یہ بات ایک نسل سے دوسری، دوسری سے تیسری تک چلے گی. دوسری حیرت انگیز بات بھی اس میں یہاں پہ موجود ہے کہ تورات تو موسیٰ علیہ السلام کو دے دی گئی ہے نا، ابھی ہم نے دیکھا. لیکن انجیل وہ تو عیسیٰ علیہ السلام پر آئی ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام نے حضرت موسیٰ کے تقریباً 2000 سال بعد آنا ہے، اور پھر ان کے اوپر انجیل نازل ہونی ہے. تو آپ دیکھیں کہ قرآن جو ہے وہ بڑی دو اہم پیشن گوئیاں بھی کر رہا ہے. تو کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ گول کیا ہے؟ نبی امی کی اتباع. یعنی آج کے یہود کے لیے بھی پھر یہی گول ہوا کہ تمہاری قسمت اس نبی امی کی پیروی کے ساتھ جوڑ دی گئی ہے. تو اس گول تک پہنچنے کے مائل سٹونز کیا ہیں؟ پہلا تورات، یعنی اس پر ایمان لانا. دوسرا انجیل، اس کے اوپر بھی ایمان لانا. اور اس ایمان میں وہ رسول بھی شامل ہیں جن کے اوپر یہ کتابیں اتریں گی. ایسے ملے گی رحمت. اللہ اکبر. اور یہ باتیں کب بتائی گئی ہیں اہل کتاب کو؟ طور پہاڑ پر بتائی جا رہی ہیں. طور کا نام آئے تو قرآن کے اسٹوڈنٹس کے مائنڈ میں ایک بات آ جانی چاہیے. یاد کرو جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا تھا اور طور کو تم پر معلق کر دیا تھا. یعنی یہ وہ وعدہ یا میثاق ہے جس کا ذکر ہم نے کافی بار پڑھا. اے بنی اسرائیل، تم میرے ساتھ کیا ہوا عہد پورا کرو، میں تمہارے ساتھ کیا ہوا عہد پورا کروں گا. اچھا جی، آگے بڑھنے سے پہلے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 12 کو یہاں پہ ہمیں دوبارہ سے دیکھنا پڑے گا. میں آیت کی کا ٹیکسٹ بھی پڑھتی ہوں اور ترجمہ بھی. یہ ہے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 12. وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور البتہ تحقیق اللہ نے بنی اسرائیل سے ایک میثاق لیا تھا. وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَا عَشَرَ نَقِيبًا، اور ہم نے ان میں 12 نقیب اٹھائے تھے. وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ، اور اللہ نے فرمایا تھا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. شرائط کیا تھی؟ لَإِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ، اگر تم نے نماز قائم کی، وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ، اور تم نے زکوٰۃ ادا کی، وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي، اور میرے رسولوں پر ایمان لائے، وَعَزَّرْتُمُوهُمْ، اور یہ لفظ بھی آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے، وَعَزَّرْتُمُوهُمْ، اور تم نے ان کا احترام اور تعظیم کی، وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ، اور تم نے اللہ کو قرض دیا، قرضاً حسنا، قرض حسنا. یہ تم نے کیا تو کیا ہوگا؟ لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، میں تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دوں گا. وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور میں تمہیں ضرور داخل کروں گا ان جنتوں میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی.
فمن کفر بعد ذلک منکم، تو جو کوئی کفر کرے گا اس کے بعد تم میں سے، فقد ضل سواء السبیل، پس وہ بھٹک گیا سیدھے راستے سے۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ یعنی زکوٰۃ کا بھی ذکر آیا ہے، نماز کا ذکر بھی ہے، زکوٰۃ کا بھی ذکر بھی ہے، میرے رسولوں پر ایمان بھی لاؤ اور ان کی تعظیم اور احترام بھی کرو، کیسے؟ ان کی تائید کر کے، اور اللہ کو قرض حسن دیتے رہو۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو اس کے بینیفٹس بھی بتائے تھے اور نہ کرنے کے نقصانات بھی بتائے تھے۔ تو رسولوں پر ایمان لانے اور ان کی جو تائید کرنا، ان کی عزت و تکریم کرنا، عزت و تکریم ایسے تو نہیں ہوتی نا کہ ہاں جی ہم آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں لیکن بات ہم آپ کی نہیں مانیں گے، تو اس میں رسول کی تائید بھی شامل ہوتی ہے اس کے اندر۔ تو اس کو اللہ تعالیٰ نے جنت، اس آیت میں دیکھا کہ جنت سے لنک کیا گیا ہے، تو ان رسولوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی شامل ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی۔ اور لفظ رسول بھی اہم ہے کہ بنی اسرائیل میں صاحب شریعت رسول حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور اس کے بعد پھر بنی اسماعیل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آیت نمبر 156 جو ہم نے پیچھے پڑھی اس کے ساتھ ہم ڈاٹس کو کنیکٹ کرتے ہیں۔ ہم نے یتبعون، یہ جو لفظ آیا نا آیت نمبر 157 میں، یتبعونا، اس کو ہم نے 156 کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے کہ اب جو نبی امی کی اتباع کریں گے اہل کتاب میں سے، وہ ان آیات پر ایمان لائیں گے جو اس نبی کی بعثت کے بارے میں ان کی کتابوں میں موجود ہے، اور ان پر بھی جو آج پھر قرآن میں بھی موجود ہے۔ اور جب ایمان لے آئے تو اب کس چیز کی پیروی کرنی ہوگی؟ ان کے مشن میں ان کا ساتھ دے کر، یعنی اقامت دین کا جو فرض ہے وہ ادا کرنے میں، کہ اللہ کی زمین پر قانون بھی اللہ ہی کا ہو جس کی زمین ہے، اور اس کام میں ریسورسز کی ضرورت پڑتی ہے، تو وہ کیا ریسورسز ہیں؟ پھر وہ زکوٰۃ، جو پچھلی آیت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کا آگے ذکر ہوگا۔ اور زکوٰۃ کے مصارف بھی اگر جب ہم سورہ توبہ میں پڑھیں گے تو اس میں فی سبیل اللہ بھی ایک مصرف ہے، اور یہ کون لوگ کریں گے؟ جو متقی ہوں گے، جو اللہ کی نافرمانی نہیں کریں گے، تو پھر اللہ کی رحمت ان کے لیے ہوگی۔ یہاں تک یہ بات ہوگی۔ اب آگے نا اس رسول امی کی کچھ نشانیاں بتائی گئی ہیں جو تورات اور انجیل میں لکھی ہوئی ہیں، اور وہ 5 نشانیاں ہیں، آپ دیکھیے۔ یامرہم بالمعروف یہ ایک ہے، یامرہم بالمعروف، نمبر 1، وہ حکم دیتا ہے انہیں نیکی کا، وینہاہم عن المنکر، اور وہ روکتا ہے انہیں برائی سے، ویحل لہم الطیبات، اور ان کے لیے وہ پاکیزہ چیزیں حلال کرتا ہے، وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور وہ ان پر ناپاک چیزوں کو حرام کرتا ہے، نمبر 4۔ اور نمبر 5، وَيَدَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، اور وہ اتارتا ہے ان سے بوجھ اور وہ توق جو ان کے اوپر تھے، اسرہم اور اغلال کو بھی انڈر لائن کر لیجیے۔ تو 5 نشانیاں نبی امی کی بتائی گئی ہیں ان کی کتابوں میں جو کہ موجود ہیں، یعنی صرف یہ نہیں کہا کہ تم نے نبی امی کی پیروی کرنی ہوگی، ان کو نشانیوں کے ساتھ بتایا ہے۔ تو دیکھیے کہ پہلی نشانی کہ وہ کیا کام کرے گا، وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے، یعنی نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا۔ تو اس کا حکم ہمیں قرآن میں بھی مختلف مقامات پہ ملتا ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے، امت وسط، اس کی تاسیس کا مقصد بھی یہی ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم وہ بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے، تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر ویؤمنون باللہ، تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان لاتے ہو۔ دوسرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، وہ ان کے لیے پاکیزہ چیزوں کو حلال کرتا ہے، یعنی وہ پاکیزہ چیزیں جنہیں بنی اسرائیل کے علماء نے حرام کر رکھا تھا، حالانکہ وہ اوریجنلی حرام نہیں تھی شریعت میں، جیسے کہ ایک مثال لے لیں گے اونٹ کا گوشت۔ اگلا کام وہ کیا کرے گا، وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور وہ حرام کرتا ہے ان پر ناپاک چیزوں کو، یعنی کچھ حرام کو بنی اسرائیل نے اپنے اوپر حلال کر دیا تھا۔ یہ بات تو ہم پہلے